बॉलीवुड एक्टर सलमान खान के बांद्रा में मौजूद गैलेक्सी अपार्टमेंट में 20 मई की शाम एक अनजान शख्स के घुसने की खबर सामने आई। मुंबई पुलिस ने उस संदिग्ध व्यक्ति को हिरासत में लेकर पूछताछ शुरू कर दी है। घटना की सूचना मिलते ही अधिकारियों में हड़कंप मच गया। ये घटना 20 मई की शाम 7:15 की है। ये शख्स अवैध रूप से सलमान खान के घर में घुसा था। जब इसकी सूचना पुलिस को मिली तो उन्होंने आनन फानन में आरोपी शख्स को हिरासत में ले लिया। पुलिस जांच में पता चला कि इस व्यक्ति का नाम जितेंद्र कुमार सिंह है और वो छत्तीसगढ़ का रहने वाला है। अब पुलिस ने उसके खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। पुलिस आरोपी से कई सवालों के जवाब जानने की कोशिश कर रही है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल बहर केफ़ अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलनों की मरामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से हर शर से महफूज रखे। बहरहाल बहरल केफ़ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोगों को वाकिफ़ करा रहा है ये भाई आपका। बहरहाल फिर एक मर्तबा सलमान खान पे जानलेवा हमला करने की नाकाम कोशिश की गई। उनके गैलेक्सी बिल्डिंग में, उनके घर में एक जितेंद्र सिंह कहती मध्य प्रदेश का रहने वाला उस आतंकी ने औरत का ड्रेस पहनकर डुप्लीकेट मुँह लगा के घर के बन के संवर के उनके अपार्टमेंट में घुसा। अब मैं ये सवाल पुलिस से करता हूँ जो कि उसके घर के पास 24 घंटे जो ड्यूटी दे रहे हैं, कौन आते कौन जाते, और ये भी बोला गया होगा ना भाई बगैर उसकी परमिशन के कोई नया चेहरा आया तो जाने ने अंदर आने नहीं देना, चाहे लेडीज हो, चाहे जेंट्स हो, चाहे बच्चा हो, चाहे बच्ची हो। उसके बावजूद ये लापरवाही कैसे बरती गई? अब इसका जिम्मेदार कौन है? खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे 100 मरतबा अगर से वैसी घटना पेश आ जाती तो क्या होना था? कोई उसके चाहने वाले तो खामोश तमाशाई नहीं बनते, खामोश नहीं बैठते। इससे सारा महाराष्ट्र नहीं, देश का माहौल ख़राब होता। लेकिन ये छोटी सी लापरवाही पुलिस की, छोटी सी गलती, चलो खैर अल्लाह सुब्हाना ताला उनको बचा लिया। सलमान खान को वो बाल बच गए और अपनी फैमिली के साथ वो घर में थे। उनके एक अगरचे 1-2 मिनट के अगरचे कोताही बरतते अगरचे सलमान खान तो काम हो गया था। वो कैमरे में किस तरह उन्होंने टेलीफोन करने के लिए उठाए या टेलीफोन में कुछ देखना चाह रहे थे, वैसे ही कैमरा दब गया। दबने के बाद जिस तरीके से जो औरतों का जो लिबास पहनकर 3 औरतें थे टोटल, एक तो भाग गई, 2 पकड़े गए। एक तो भाग गया समझो, भाग गई नहीं, क्योंकि 3 के 3 भी मर्द आदमी थे। वो एक जितेंद्र सिंह था, एक जो है सो कोई तयागी वागी था कोई। तो बहरहाल पुलिस उनकी सही ताशपोशी कर रही है अभी, और ऐसे खुलासे हो रहे हैं जो कि सुन के कानों को यकीन नहीं आ रहा। यानी ये लोग यानी किस तरीके से ये लोगों के अल्फाज में इस्तेमाल करो इनके बारे में, इन पापियों का, इन दरिंदों का आखिर अंत होगा नहीं होगा, इनका खातिमा होगा नहीं होगा, ये हमारे लिए बाज़ बहस बने हुई है, बाज़ फ़िक्र बने हुई है। और देश की पुलिस हमारी इतनी कोताही लापरवाही कैसे बरत सकती है? चलो वो तो खैर मुश्किल टल गई, वो अनहोनी होने से अल्लाह सुब्हाना ताला बचा लिए, क्योंकि सलमान खान ने जिस तरीक़े से टेलीफोन में देखा और उनको शक पैदा हुआ, उनके पास से अभी हथियार भी निकले हैं। और कहाँ रख के आई भाई उन्हें, समझे, अंदर का जो अंडरवर्ल्ड रहता है ना, उसके अंदर हथियार है। मान यानी क्या बोलना भाई, क्या चाह रहे हैं ये लोग?
ڈرانے کے لیے آئی تھی یا لوٹنے کے لیے آئے تھے یا مارنے کے لیے آئے تھے. اب یہ ساری چٹا جو ہے سب باہر آ جائے گا. اور لیکن اس میں ایسے نامہ نکل کے آ رہے ہیں جس سے میں اب کیا ایڈوانس میں بتاؤں. لیکن یہ ایک بات سمجھنے والی ہے میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، گودی میڈیا اس وقت خاموش تماشائی بنے ہوئی. نہ آج تک کچھ بول رہا، نہ ABP نیوز کچھ بول رہا، نہ زی نیوز کچھ بول رہا. یہ تینوں تو آتنکی کچھ بول رہے نہیں، سمجھے. اب میں خلاصہ کل کی ویڈیو میں کروں گا، پروف کے ساتھ ہوگی، ثبوت کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا. لیکن آپ لوگ ویڈیو پوری دیکھو اور جتنا ہو سکتا چینل سے جڑے رہو، کیونکہ یہ چیزیں آپ لوگوں کو دوسرے چینلوں پہ نہیں ملتی. آپ لوگوں کو پتہ ہے، کیونکہ گھپ بول کے دینے والا آپ کا بھائی ہے. دوسروں میں اتنی ہمت کہاں ہے بتائیے آپ. لیکن میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، ہم سلمان خان اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ان کو کوئی یا ان کی فیملی میں سے کسی کو کوئی جانی نقصان نہیں ہوا الحمدللہ. یہ حرام خوروں کو اب تو ساری چیزیں سامنے آ جائیں گے، اور جس طریقے سے میں وعدہ کر رہا ہوں آپ لوگوں سے، آپ لوگوں کو پروف کے ساتھ وہ نامہ بھی بتاؤں گا اور وہ چیزیں بھی سامنے رکھوں گا. پہلے بھی یہی کام تھا یہ، لیکن لیے کس کا نام؟ وہ لوگ جو جیل میں بڑھے ہوا ہے اس کا نام لیے، کیونکہ اس کو مشہور کرنا چاہے، سمجھا نا. لیکن ہے گھر کا بھیدی لنکا ڈھائی جو بولتے ہیں نا، وہ مصرع بالکل مشہور ہے. میں اس کا نام اس لیے آپ لوگوں کو اب لینا نہیں چاہ رہا ہوں، کیونکہ ویسے دلیل ہے، عربی میں دلیل بولتے ہیں ثبوت کو. ویسے چیزیں آ جانے دو میرے پاس، جو کہ ہو سکتا ہے گھنٹے 2 گھنٹے میں آ بھی جائیں گے میرے کو انشاءاللہ. اس کے بعد ساری تفصیل آپ لوگوں کے سامنے بیان کروں گا انشاءاللہ. اور ہم دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے اس بھائی کی حفاظت فرمائے اور اس کے آل عیال کی حفاظت فرمائے، ہم سارے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے. اللہ اسے ہی ہر آبا سے، ہر شر سے ہم کو محفوظ رکھے، خاص کر ان آتنکیوں کے آتنک سے، ان دہشت گردوں کی دہشت گردی سے ہم کو محفوظ رکھے. بہرحال بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، اس ویڈیو کا یہی مطلب ہے کہ سلمان خان کی جان بال بال بچ چکی ہے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے میرے مالک کا. اور 3 میں سے 2 لیڈی جو پکڑے گئے وہ لیڈی نہیں ہے، وہ مرد آدمی ہے. ویسا لباس پہن کر اور ویسے تیاری کر کے، ویسا ڈیکوریشن کر کے اندر گھسے. منہ میں ڈپلیکیٹ لگائے تھے اتنے بڑے بڑے، اب پورے صاف ہو گئے، وہ نکال دیے ہوئے ہیں. تو بہرحال انشاءاللہ ویڈیو پوری دیکھو، ویڈیو کو لائک کرو اور چینل کو سبسکرائب کرو، تاکہ ان آتنکیوں کی جو حرکتیں چل رہی ہے وہ کم ہو کسی طریقے سے. یا اللہ بہرحال منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.